बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि ब्रॉडशीट कमीशन रिपोर्ट में बहुत कुछ है और उस पर हम मुख्तलिफ वीडियोज़ में बात करेंगे। किस्मत खान ज़मीरी साहब और आबिद अली रईस साहब ने जो स्टोरीज़ बनाई हैं उन पर भी बात करेंगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ब्रॉडशीट कमीशन रिपोर्ट में नजम सेठी से मुतालिक क्या कहा गया है और ब्रॉडशीट कमीशन रिपोर्ट में नून लीग के हुकूमत जो 1997 में थी उस दौरान जो एहतसाबी अमल था उसके मतलब क्या कहा गया है। और तारिक फवाद मलिक, उनका नाम आपने बहुत सुना होगा, वो कौन है, उनका इस सारे मामले में क्या किरदार था। ब्रॉडशीट कमीशन के TORs में शामिल था कि कमीशन ने ट्रोवोन्स LLC, ब्रॉडशीट LLC और इंटरनेशनल एसेट रिकवरी लिमिटेड नामी फर्म्स के इंतखाब और उनके साथ किए गए मुआहदों को परखना था। ये तीन कंपनीज़ हैं, आगे चल के बताता हूँ कि ये ट्रोवोन्स है ये बाद में ब्रॉडशीट LLC कंपनी में तब्दील हो गई थी। तो इनके साथ जो मुआहदे हुए थे वो कैसे थे, इससे पहले एक वीडियो में कर चुका हूँ, ये उस सिलसिले की दूसरी वीडियो है। तो ये सारा मामला उन्होंने देखना था। और ये भी मैं आपको बता दूं कि जो ट्रोवोन्स LLC है जो बाद में ब्रॉडशीट LLC के नाम से कंपनी में तब्दील हो गई, ये वही फर्म है जिसके साथ पाकिस्तान का तनाज़ा खड़ा हुआ और जो पाकिस्तान को सालसली में ले गई। और कमीशन रिपोर्ट में बताया गया है कि इन फर्म से मुआहदे करने के अमल का आगाज़ नवाज शरीफ के दौर में किया गया था, यानी परवेज़ मुशर्रफ के दौर से पहले इन फर्म्स के साथ राब्ते जारी थे और इन फर्म्स के साथ मुआहदों की कोशिश की गई थी, लेकिन मुआहदे अभी तय नहीं पाए थे कि नवाज शरीफ की हुकूमत चली गई। उस वक्त नैब नहीं था, बल्कि नैब की जगह एहतसाब ब्यूरो था। और उस वक्त मसला ये था कि नवाज शरीफ पीपल्स पार्टी के खिलाफ केसेस खोलना चाहते थे, पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो है वो कार्रवाइयाँ करना चाहते थे। इसलिए उस वक्त का जो एहतसाब ब्यूरो था वो कोशिश ये कर रहा था कि किसी तरह से इन कंपनी के साथ मुआहदे हों और पीपल्स पार्टी के बैरून मुल्क जो असासे और जायदादें हैं उनका पता लगाया जा सके। अब हम आते हैं कि नैब ने इन फर्म्स के साथ असासों की वसूली के मुआहदे, एसेट रिकवरी एग्रीमेंट्स जो है वो नैब के जो पहले चेयरमैन थे लेफ्टिनेंट जनरल सैयद अमजद, उनके दौर में किए थे। यूँ जनरल रिटायर्ड सैयद अमजद उन मुआहदों से मुतल्लिक अहम शख्सियत हैं। इन मुआहदों से मुतल्लिक दूसरी अहम शख्सियत फ़ारूक आदम खान हैं। फ़ारूक आदम खान नैब के पहले प्रोसिक्यूटर जनरल थे। फ़ारूक आदम खान क्योंकि वफ़ात हो चुकी है और इसलिए उनके हवाले से बहुत ज़्यादा चीज़ें ज़ाहिर है जो प्रोब हो सकती थी वो उस तरह नहीं हो सकी। और ब्रॉडशीट कमीशन रिपोर्ट में जो नजम सेठी हैं उनका भी जिक्र है, जैसे मैंने आपको शुरू में भी बताया। कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक जो अजमत सईद शेख साहब हैं, जो सुहेल महमूद साहब हैं, जो दीगर मेंबरान थे कमीशन के, उन्होंने जो रिपोर्ट लिखी है उसके मुताबिक यह है कि नैब से पहले एहतसाब का इदारा एहतसाब कमीशन या एहतसाब ब्यूरो था। एहतसाब कमीशन को 1996 में बेनज़ीर की हुकूमत की बरतरफी के बाद बनाया गया था। पहले एहतसाब कमीशन बना 1996 में, फिर नवाज शरीफ आए, उन्होंने एहतसाब ब्यूरो बनाया। और बेनज़ीर क्योंकि बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत को उस वक्त के सदर फारूक लगारी ने बरतरफ किया था। बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत की बरतरफी के बाद उस वक्त जो निगरान हुकूमत काम कर रही थी उसी निगरान हुकूमत ने एहतसाब कमीशन बनाया था, जिसमें मशहूर सहाफ़ी नजम सेठी उसी निगरान हुकूमत के क्योंकि रुकन भी थे और नजम सेठी को एहतसाब का इंचार्ज बनाया गया था। अजमत सईद शेख साहब लिखते हैं कि यूँ लगता है कि जैसे ये नजम सेठी ही थे जिन्होंने करप्शन के खिलाफ चंगारी भड़काई थी। लेकिन वो कहते हैं कुछ बेदर्द लोग ये कह सकते हैं कि उसके बाद कई बरसों में नजम सेठी ने करप्शन और एहतसाब से मुतल्लिक अपनी आइडियलिज्म में कमी कर दी है, क्योंकि आप जानते हैं कि वो नजम सेठी जो आजकल, बल्कि पहले बात कर लेते हैं कि 1996 में जो उस वक्त निगरान हुकूमत के एक रुकन थे और उस वक्त एक एहतसाब कमीशन बनाया गया था और उसके ये एहतसाब के इंचार्ज थे। तो अब वही नजम सेठी एहतसाब के खिलाफ बात करते हैं, शरीफ खानदान का दिफा करते हैं, पीपल्स पार्टी का दिफा करते हैं, करप्ट माफिया का दिफा करते हैं और एहतसाब की हर कोशिश के ऊपर सवालात उठाते हैं और उसको कंट्रोवर्शियल बनाते हैं। तो ब्रॉडशीट की जो ब्रॉडशीट कमीशन रिपोर्ट में नून लीग के दूसरे दौर हुकूमत में एहतसाबी अमल से मुतालिक भी बताया गया है। जिस एहतसाबी अमल की चंगारी नजम सेठी ने बतौर सरबराह एहतसाबी अमल अपनाई थी वो नवाज शरीफ के दूसरे दौर में जारी रही। उस हवाले से ब्रॉडशीट की रिपोर्ट में कहा गया है कि 1997 के आम इंतखाबात के नतीजे में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आ गई और नवाज शरीफ मुल्क के वज़ीर आज़म बन गए। नून लीग की नई हुकूमत ने फ़आल एहतसाब का नज़रिया अपनाया। ये फ़आल एहतसाब बिलखसूस हुकूमत के सियासी मुखालफीन के खिलाफ था। ये एहतसाब इंतकामी नोयत का था। सियासी मुखालफीन के खिलाफ इस एहतसाबी अमल के सरबराह सैफुर रहमान थे। मुशर्रफ दौर, और ये भी आपको बता दूँ ये वही सैफुर रहमान है जिनकी टेलीफोन कॉल सामने आई थी जस्टिस मलिक कयूम के साथ के बेनज़ीर को और आसिफ अली ज़रदारी को इतनी सज़ाएँ देनी हैं। तो मुशर्रफ दौर में ब्रॉडशीट के साथ मुआहदा कराने वाले अहम किरदार तारिक फवाद मलिक हैं।
براڈ شیٹ کمیشن رپورٹ میں اس بات کا انکشاف کیا گیا ہے کہ یہی طارق فواد ملک دوسرے نون لیگی دور میں غیر ملکی فرم جس کا نام ٹروونز ہے، جو بعد میں براڈ شیٹ LLC بن گئی، اس کے ساتھ اس وقت کے احتساب بیورو کا معاہدہ کرا رہے تھے. یعنی جس نے طارق فواد ملک نے مشرف دور میں نیب کا معاہدہ کرایا براڈ شیٹ کے ساتھ، جو پہلے ٹروونز تھی، اور دوسری ایک اور کمپنی کے ساتھ، یہی طارق فواد ملک تھے جو نون لیگ کے دور میں احتساب بیورو کے ساتھ انہی کمپنیز کے معاہدے کروا رہے تھے. اور نواز شریف کے دور میں اس معاہدے کا ڈرافٹ بھی تیار ہو گیا تھا، اس پر کام ہو رہا تھا کہ نون لیگ کی حکومت ختم ہو گئی اور مشرف کی حکومت آ گئی. مشرف کی اس حکومت میں احتساب کمیشن کی جگہ نیب بنا دیا گیا. اچھا، یہ بڑا سوال ہے کہ طارق فواد ملک کون ہیں؟ تو عامر متین صاحب نے، جب وہ یہاں پر پبلک ٹی وی میں پروگرام کر رہے تھے، روف کلاسر صاحب، ماریہ جدون صاحبہ اور روف کلاسر صاحب، عامر متین صاحب، تو وہاں پر عامر متین صاحب نے بتایا تھا، اور اب تو عامر متین صاحب، روف کلاسر صاحب جو ہے وہ جوائن کر چکے ہیں جی ٹی وی، اور کل سے ان کا پروگرام جو ہے وہ آن ایئر ہوگا. تو عامر متین صاحب نے یہ بتایا کہ یہ جو طارق فواد ملک ہیں یہ ملٹری فیملی سے تعلق رکھتے ہیں. ان کے سسر جنرل نعیم اکبر تھے، ان کے والد لیفٹیننٹ کرنل محمد حسین تھے، یہ خود ایئر فورس میں پائلٹ تھے، اور یہ پھر کچھ کسی وجہ سے یہ پکڑے گئے، تو ان کے اوپر کوئی الزام تھا چوری کا یا اس طرح کا کوئی، انہوں نے بتایا تھا عامر متین صاحب نے، تو ان کا پھر کورٹ مارشل ہوا تھا. تو ان کا خاندان سیاسی طور پر بھی مضبوط خاندان بتایا جاتا ہے، اور آئی تھنک یہ خوشاب والی سائڈ پہ ان کا بتایا جاتا ہے کہ اثر رسوخ ہے. تو اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ براڈ شیٹ کمیشن کی رپورٹ کے مطابق احتساب بیورو کے ریکارڈ سے ظاہر ہوتا ہے کہ ٹروونز نامی غیر ملکی فرم نے طارق فواد ملک اور غضنفر صادق علی کے ذریعے احتساب بیورو سے رابطہ کیا. طارق فواد ملک اور غضنفر صادق علی کا مقصد ٹروونز غیر ملکی فرم کا احتساب بیورو کے ساتھ اثاثوں کی وصولی یعنی ایسٹ ریکوری ایگریمنٹ کرانا تھا. اس معاہدے کا مقصد بیرون ملک پاکستانیوں کی غیر قانونی جائیدادوں اور اثاثوں کی کھوج لگانا تھا. ریکارڈ سے ظاہر ہوتا ہے، یہ کہہ رہا ہے کمیشن، کہہ رہا ہے عظمت سے شیخ صاحب، کہہ رہے ہیں جسٹس ریٹائرڈ عظمت سے شیخ صاحب، کہ ریکارڈ سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایک ڈرافٹ معاہدہ سامنے آیا تھا اور احتساب بیورو نے اس معاہدے سے متعلق لاہور کے ایک وکیل سے رائے مانگی تھی. یہ وہ بتا رہے ہیں نواز شریف کے دور میں جب طارق فواد ملک معاہدہ کرانا چاہتے تھے، یہی ٹروونز کا جو بعد میں براڈ شیٹ بن گئی، اور احتساب بیورو کا جو معاہدہ کرانا چاہتے تھے اس کا ڈرافٹ بھی تیار ہوا تھا، اور لاہور کے ایک وکیل سے اس پر رائے بھی مانگی گئی تھی کہ ہم یہ معاہدہ کرنے جا رہے ہیں، آپ اس پر کیا کہتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ لاہور کے اس وکیل کی رائے ریکارڈ کا حصہ ہے. لاہور کے اس وکیل کی جو اس کی رائے مانگی گئی تھی، اس نے اپنی رائے میں یہ کہا تھا کہ احتساب بیورو کے غیر ملکی فرم سے ڈرافٹ کا یہ جو معاہدے کا ڈرافٹ ہے یہ مشکوک ہے. اس پر انہوں نے شکوک و شبہات کا جو ہے وہ اظہار کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ اس سے نقصان ہوگا پاکستان کو. انہوں نے اس نقصان کی بھی نشاندہی کی تھی. لاہور کے اس وکیل نے یہ رائے 11 اکتوبر 1999 کو دی تھی. اس کے بعد 12 اکتوبر کو حکومت بدل گئی اور اس معاہدے پر مزید پیش رفت نہ ہو سکی. تو اس ویڈیو میں آپ نے یہ دیکھا کہ پہلی چیز، نجم سیٹھی صاحب 1996 میں جب نگران حکومت کا حصہ تھے تو اس وقت احتساب کے انچارج تھے، جو آج جو باتیں کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. دوسرا، آپ نے دیکھ لیا کہ نواز شریف کے دور میں بھی جو احتساب بیورو تھا وہ انہی کمپنیز کے ساتھ معاہدہ کرنا چاہتا تھا، اور طارق فواد ملک وہی شخصیت جس نے بعد میں معاہدہ کرایا، لیکن یہ معاہدہ اس لیے نہیں ہو سکا تھا کیونکہ نواز شریف کی حکومت چلی گئی تھی. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کو اس پارٹ میں بتائیں. نیکسٹ پارٹ میں دیگر ایشوز پر بات کریں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.